बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। एक बहुत ही खूबसूरत नई वेब सीरीज लेकर आए हैं जिसका नाम है क़यामत के बाद, आफ्टर जजमेंट डे। हमने एक और वेब सीरीज पहले की थी जिसका नाम था क़यामत की निशानियां। अगर आपने वो नहीं देखी तो वो भी आप देखिए, क़यामत से पहले क्या क्या होगा। और हम बहुत क्यूरियस होते हैं, बाज़ औक़ात बड़ा हमें तजस्सुस होता है कि इस दुनिया के फना हो जाने के बाद क्या होगा, लोग दोबारा कैसे जिंदा होंगे, कहाँ जमा होंगे, कैसे जमा होंगे, हिसाब कब शुरू होगा और किन लोगों का हिसाब होगा, और कौन से ऐसे लोग होंगे जो हिसाब से बच जाएंगे, कौन कौन अल्लाह की बारगाह में शफाअत यानी सिफारिश करेगा, मीज़ान यानी स्केल कैसा होगा, पुल सिरात यानी ब्रिज ऑफ सिरात पर लोगों की क्या कंडीशन होगी, क्या कैफियत होगी, लिवाउल हम्द क्या है, हौज़ कौसर कैसा हौज है, और भी बहुत कुछ आप जानेंगे इस वेब सीरीज में। आखिरत के हवाले से दुरुस्त अकायद, और इन दुरुस्त अकायद को जानने और अपनी इस्लामिक नॉलेज में इजाफा करने के लिए स्टार्ट से एंड तक हमारे साथ आप शामिल रहिएगा। आज इस वेब सीरीज का हमारा फर्स्ट एपिसोड है, और इंशाल्लाह जैसा मैंने बताया कि आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि जब क़यामत कायम होगी और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम के सूर फूंकने से ये दुनिया फना हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी, ज़मीन टुकड़े टुकड़े हो जाएगी, तारे झड़ जाएंगे और चांद सूरज बेनूर हो जाएंगे। फिर मलकुल मौत, जी हाँ, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम जो रूह कब्ज़ करने वाले फरिश्ते हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ करेंगे, इलाही जिसे तूने चाहा उसके अलावा सब ज़मीन व आसमान वाले फना हो चुके हैं। यानी चंद यूँ समझिए कि अफराद के अलावा बाकी दुनिया में सब दुनिया से जा चुके होंगे, सबको मौत आ चुकी होगी। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, अब कौन बाकी रह गया है, हालांकि वो खूब जानता है। मलकुल मौत अर्ज़ करेंगे, ऐ मेरे रब तू बाकी है, अर्श उठाने वाले फरिश्ते बाकी हैं, और जिब्राईल और मीकाईल और मैं यानी हज़रत इज़राइल कहेंगे मैं बाकी हूँ। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, अर्श उठाने वाले फरिश्ते फौत हो जाएं तो वो भी फौत हो जाएंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, अब कौन बाकी है, तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, ऐ मेरे रब अब तू बाकी है, इसराफील और मैं बाकी हूँ। फिर रब अज़्ज़ा वजल के हुक्म से अर्श हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम से सूर ले लेगा, और फिर इरशाद फरमाएगा इसराफील भी फौत हो जाए तो वो भी फौत हो जाएंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, अब कौन बाकी है, मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, ऐ मेरे रब तेरी ज़ात बाकी है जिसे मौत नहीं आनी, आया अल्लाह मैं बाकी हूँ। अल्लाह करीम इरशाद फरमाएगा, तुम भी मेरी मखलूकात में से एक मखलूक हो, मैंने तुम्हें जिस काम के लिए बनाया तुमने उसे देख लिया, क्योंकि अब तो कोई नहीं था ना जिसकी रूह कब्ज़ करनी है। तो इरशाद होगा, अब तुम फौत हो जाओ। चुनांचे मलकुल मौत अलैहिस्सलाम भी फौत हो जाएंगे। अब एक अकेला अल्लाह पाक बाकी होगा। नाज़रीन, अब रब ताला सुब्हान अल्लाह, अब जो अल्लाह की तरफ से इरशाद होगा ना, अगर इसको गौर से सुने तो वाकई वो गूस बम्स यानी रोंगटे खड़े कर देता है। अब दुनिया में कोई नहीं है, सिर्फ रब ताला की ज़ात है, और वो 3 बार ये ऐलान फरमाएगा, वो इरशाद फरमाएगा, एक क्वेश्चन गोया फरमाएगा, अनल जब्बारु लिमनिल मुल्कुल यौम, मैं जब्बार हूं, आज किसकी बादशाही है। मगर नोबडी देयर टू आंसर दैट क्वेश्चन, उस दिन तो कोई जवाब देने वाला नहीं होगा ना। फिर खुद रब ताला जवाब इरशाद फरमाएगा, और क्या फरमाएगा, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, एक अल्लाह की बादशाही है जो सब पर गालिब है। यानी सब कुछ फना होने वाला है और सब कुछ फना हो जाएगा। अल्लाह अकबर। आज लोग कर्रो फर और नमा बाजू का तो जीते ऐसे जैसे मरना नहीं है, लेकिन ये ऐलान बता रहा है कि कोई नहीं होगा, सिर्फ रब ताला की ज़ात होगी। अब क्या होगा, सबसे आखिर में जिस हस्ती को मौत आएगी वो मखलूकात की रूह कब्ज़ करने वाले मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है। इसके बाद रब ताला इस ज़मीन को दूसरी ज़मीन से बदल देगा, आसमानों को बदल देगा, और ज़मीन को ऐसे फैला देगा कि इसमें ऊंचा नीचा कोई टेढ़ापन नहीं होगा, टोटल स्ट्रेट ज़मीन होगी। फिर अल्लाह पाक के हुक्म से मखलूक इस बदली हुई ज़मीन पर उस तरह आ जाएगी जैसे वो पहली वाली ज़मीन में थी। यानी जो पहले ज़मीन में दफन थे वो इस ज़मीन में दफन हो जाएंगे, और जो बाहर थे वो इस पर भी बाहर रहेंगे, क्योंकि कई लोग तो ऐसे होंगे जिनको दफन नहीं किया जाएगा, वो तो क़यामत तारी हो जाएगी, और जो लोग दुनिया में लोग होंगे वो इसी तरह ज़मीन पर फैले हुए होंगे, वो इस नई ज़मीन पर आ जाएंगे। ये ज़मीन बिल्कुल स्ट्रेट होगी, और ऐसी स्ट्रेट होगी कि ज़मीन के कोने पर भी अगर कोई राई का दाना होगा तो वो नज़र आ जाएगा, टोटली स्ट्रेट ज़मीन होगी। अब अल्लाह करीम आसमान को जब बारिश बरसाने का हुक्म देगा तो वो 40 दिन तक बारिश बरसाता रहेगा, यहां तक कि मखलूक पर पानी 12-12 हाथ के बराबर बुलंद हो जाएगा, इतना पानी हो जाएगा। फिर अल्लाह करीम
बॉडीज को उगने का हुक्म देगा। कमाल देखें, रब की शान देखें। अब बॉडीज जो है वो सब्जियों की तरह उगने लग जाएंगी, यहां तक कि जब उनके जिस्म पहले की तरह कंप्लीट हो जाएंगे तो अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म होगा कि मेरा अर्श उठाने वाले फरिश्ते जिंदा हो जाएं। वो तो कुन का मालिक है ना, वो तो फरमाता है कुन हो जा तो हो जाता है, वो फरमाएगा जिंदा हो जाए तो अर्श उठाने वाले फरिश्ते जिंदा हो जाएंगे। सबसे पहले दोबारा जिंदा होने वालों में यही फरिश्ते होंगे। फिर हुक्म इलाही से हजरत इसराफील सूर पकड़ेंगे और अपने मुंह पर रख लेंगे। फिर अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा जिब्राइल और बीकाइल जिंदा हो जाएं, तो वो दोनों भी जिंदा हो जाएंगे। फिर अल्लाह पाक रूहों को बुलाएंगा तो रूहें हाजिर की जाएंगी। सुभान अल्लाह। ए मुसलमानों, आपको मुबारक हो, ईमान वालों मुबारक हो। मुसलमानों की रूहें नूर से चमक रही होंगी और बाकी रूहें अंधेरे में होंगी। अल्लाह करीम सब रूहें को सूर में डाल देगा और फिर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाएगा कि वो दोबारा उठने और जमा करने वाली फूंक मारे। बस वो जब फूंक मारेंगे सूर में तो रूहें सूर से शहद की मक्खियों की तरह निकलकर जमीन और आसमान के दरमियान खला को भर देंगी। बस रूहें जमीन के नीचे अपनी बॉडीज की तरफ जाएंगी और नाक के जो होल्स होंगे ना, नाक के सुराख से दाखिल होकर जिस्म में सरायत कर जाएंगी। उसके बाद हशर बर्पा होगा और लोग जमा होना शुरू होंगे। व्यूअर्स, कैसी मालूमात है, सुनते हैं तो बाज़ औक़ात अकल हैरान हो जाती है कि फिर से वो लोग जिंदा होंगे। जरा गौर करें ना कि दो नफखों यानी दोनों सूरों के दरमियान, यानी एक सूर वो जिसमें सबको मौत आ जाएगी और दूसरी सूर जिसमें दोबारा जिंदा किया जाएगा, 40 साल का वक्फा होगा। खैर, वक्फा जितना भी हो, लेकिन जहन में एक सवाल तो पैदा होता है ना कि ये होगा कैसे कि इतना टाइम पीरियड गुजर गया होगा, बॉडीज तो डिकम्पोज हो चुकी होंगी, बॉडी के टाइनी पार्टिकल्स, छोटे छोटे जर्रे जमीन के पार्टिकल के साथ मिल चुके होंगे, न जाने कहां कहां पहुंच चुके होंगे। फिर ये सब कैसे होगा? याद रखिए कि इंसान की हर चीज गल जाती है सिवाय उजुबुज ज़म के। अब ये क्या है? ये एक हड्डी के बारे में कहा जाता है और बरोज़े क़यामत इसी हड्डी पर मखलूक को दोबारा बनाया जाएगा। उजुबुज ज़म के लफ्जी माना है दम गुच, उजुब के माना है असल और ज़म का माना है दुम। अब यहां कुछ लोग कहते हैं कि स्पाइनल कॉर्ड, देखिए हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है, इंसान इसी पर बैठता है, ये बाकायदा पिलर की हैसियत रखती है, जैसे दीवार के लिए बुनियाद होती है। अगर यहां ये हड्डी मुराद है तो हदीस के माना फिर ये बनेंगे कि ये हड्डी जल्द फना नहीं होती और मिट्टी 100 साल के बाद इसको डिकम्पोज करती यानी गलाती है। और अगर इससे मुराद है अज्जाए असलिया जो इंसान के जिस्म की असल है तो वो कभी नहीं फना होते। और ये ऐसे बारीक कंपोनेंट्स, ऐसे बारीक अज्जा हैं जो माइक्रोस्कोप से भी देखने में नहीं आते। अरबी में इन्हें अज्जाए ला यतजज़्ज़ा यानी इनडिविजिबल कंपोनेंट्स, यानी समझिए कि ये खत्म नहीं होते, इन्हें कहा जाता है। इंसान चाहे जहां भी चला जाए, जिस भी हालत में हो, मगर ये कंपोनेंट्स वैसे ही रहते हैं। हत्ता कि ग़िज़ा और खून में भी अज्जा शामिल होते हैं। इन्हीं अज्जा से इंसान पहले भी बना था और आइंदा भी बनेगा। देखें ना, आजकल डीएनए की बात होती है, बिल्कुल मरे हुए कितना साल हो जाता है, बल्कि अब तो कई कई साल पुराने ढांचे मिलते हैं, तो उसके मेडिकल के बाद ये पता चल जाता है कि इसकी उम्र क्या थी, मौत का सबब क्या था। तो जब इतनी सारी आज साइंस ने तरक्की कर ली है जो 100 साल 200 साल बाद के बाद ढांचों पर तहकीक कर लेती है, तो वो तो खालिक कायनात है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। नबी पाक अलैहिस्सलाम का एक और फरमान सुनिए कि कच्चे बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर एक का बरोज़े क़यामत हशर होगा। हजरत इक्रिमा रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, बिलाशुबा जो लोग समुंदर में डूब जाते हैं, फिर उनका गोश्त मछलियां नोच लेती हैं, फिर उनमें सिवाय चमकती हड्डियों के कुछ नहीं रहता, फिर समुंदर की मौजें उन हड्डियों को उल्टा पलटा रहती हैं, उलटती पलटती रहती हैं ताकि उन्हें खुश्की पर डाल देती हैं। फिर वो हड्डियां एक अरसे तक वहां पड़े रहने के सबब गल सड़कर खस्ता और पारा पारा हो जाती हैं। चुनाचे वहां से ऊंटों का गुजर होता है तो वो उन्हें खाकर चल पड़ते हैं और फिर मैंगनियों की सूरत में निकाल देते हैं। इसके बाद कुछ लोग वहां पड़ाव करते हैं और इन मैंगनियों को उठाकर उनसे आग जलाकर उन्हें भी राख कर देते हैं। फिर हवा चलती है और उस राख को जमीन पर बिखेर देती है। अब नाज़रीन, इतना कुछ खत्म हो गया, यानी इतनी सूरतों में वो जिस्म बदल गया, अब राख भी हो गया, राख भी उड़ गई हवा के जरिए। मगर अब क्या होगा? जब सूर फूका जाएगा ना, तो ये राख हो जाने वाले लोग और कब्रों में दफन लोग सब निकलेंगे। अल्लाह सबको फिर बॉडी की शक्ल देगा, उनमें रूहें दाखिल हो जाएंगी। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम बैतुल मुकद्दस की चट्टान पर खड़े होकर ये ऐलान करेंगे, ए गली सड़ी हड्डियों, टुकड़े टुकड़े हो जाने वाली खालों और बिखरे हुए बालों, अल्लाह पाक तुम्हें हुक्म देता है, फैसला कर देने वाले हिसाब के लिए जमा हो जाओ। अब आइए हम कुछ और आगे चलते हैं। अब यह एक और बात समझनी है कि अजसाम जैसे दुनिया में थे ना,
ویسے ہی اپنی رنگ اور اوصاف کے ساتھ، کوالٹیز کے ساتھ دوبارہ لوٹائے جائیں گے. یعنی بے شک ہزاروں سال ہو گئے قبر میں، لیکن جب وہ اٹھیں گے تو رنگ و نسل بھی وہی ہوگی، ان کے اوصاف بھی وہی ہوں گے. اور قبروں سے اٹھانے کے بعد جو سور پھونکا جائے گا نا، وہ کافی طویل آواز ہوگی. اس سور کا ابتدائی حصہ لوگوں کو زندہ کرنے کے لیے ہوگا اور بعد والا حصہ انہیں قبروں سے نکالنے کے لیے ہوگا. چنانچہ سور کا وہ حصہ جو انہیں زندہ کرنے کے لیے ہوگا اسے تو وہ نہیں سن سکیں گے، البتہ سور کا وہ حصہ جو انہیں قبروں سے نکالنے کے لیے ہوگا وہ اسے سنیں گے، لسن کریں گے. روایت میں آتا ہے کہ قیامت کے دن لوگ اپنی اپنی قبروں سے بغیر لباس کے، ننگے پاؤں اور بغیر ختنہ کیے ہوئے اٹھیں گے. someone will be no foot, someone will be on foot, someone will be on ride. کوئی پیدل ہوگا، کوئی سواری پر ہوگا، کوئی سواری پر اکیلا ہوگا، کسی پر 3، 4 یا 10 افراد بھی ہوں گے. جو نان بلیور ہوں گے، غیر مسلمین ہوں گے، انہیں تو میدان محشر لے جانے کے لیے کسی کو ملائکہ گھسیٹ کر لے جائیں گے اور کچھ لوگوں کو آگ جمع کرے گی. حدیث پاک کے مطابق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دستے مبارک سے ایک بار بڑا کمال کا اشارہ فرمایا. نبی پاک نے ملک شام کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ تمہارا حشر وہاں ہوگا. اور اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے کہ بلا شبہ تمہارا حشر بیت المقدس میں ہوگا. تو ان حدیثوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو محشر کا میدان سجایا جائے گا نا، وہ بیت المقدس کے قریب، یہ پورا ملک شام ہے نا، اب اس کی بائفرکیشن اب آج کل ہو گئی ہے، لیکن یوں سمجھ لیجئے کہ بیت المقدس کے قریب جو ہے یہ پورا میدان محشر سجایا جائے گا. بروز محشر کی زمین کیسی ہموار ہوگی، کتنی پلین اینڈ اسٹریٹ ہوگی. جیسے میں نے بتایا کہ رائی کا ایک دانہ بھی کونے پہ رکھا ہوگا تو وہ دوسرے کنارے سے دکھائی دے گا. مگر ایک اور امیزنگ بات ہے کہ اس دن جو زمین ہوگی نا، وہ ہماری طرح راک کی یا مٹی کی نہیں ہوگی، کاپر کی ہوگی، تانبے کی ہوگی. اللہ اکبر. اور سورج آج کتنا دور ہے؟ ایک تحقیق کے مطابق 93 ملین مائلز اوے ہے. جی ہاں، 9 کروڑ 30 لاکھ مائلز. اور اس دن 1 میل کی مسافت ہوگا. آپ امیجن تو کریں گرمی کا عالم کیا ہوگا، یہ کیسے بیئربل کیسے ہوگا. تو ذرا غور کیجئے کہ اتنا ڈسٹنس، 93 ملین مائل کا ڈسٹنس کے باوجود بھی سورج کی پشت ہماری طرف ہے. لیکن جب کبھی گرمیوں میں ہمارا چہرہ اس کے سامنے آ جائے اور گرمی کا موسم ہو تو گھر سے باہر نکلنا دشوار ہو جاتا ہے. اس وقت 1 میل کے فاصلے پر ہوگا اور اس کی پشت نہیں، اس کا منہ ہماری طرف ہوگا. ہم سوچ بھی نہیں سکتے گرمی کا عالم کیا ہوگا. اور آج زمین مٹی کی ہے، اس کے باوجود ہم دھوپ میں ننگے پیر زمین پر کھڑے نہیں رہ سکتے. اس وقت کاپر کی زمین ہوگی، سورج اتنا قریب ہوگا تو وہ ہیٹ کتنی ہوگی، وہ ٹیمپریچر کتنا ہوگا. اور اس گرمی اور اس حالت میں سویٹنگ، پسینہ اس کثرت سے نکلے گا. اب ذرا غور کیجئے گا کہ ہم دیکھیں نا کسی زمین پر پانی ڈالیں تو وہ ایبزارب کر لیتی ہے، مگر ایک لمٹ تک ایبزارب ہوتا ہے، پھر وہ پانی اوپر آنا شروع ہو جاتا ہے. بتایا گیا اتنا پسینہ نکلے گا کہ پہلے 70 گز زمین اس پسینے کو ایبزارب کر لے گی، مگر اس کے بعد زمین میں اب یہ صلاحیت نہیں رہے گی کہ وہ کچھ اور مزید جذب کر سکے، ایبزارب کر سکے. اب وہ پسینہ زمین پر اوپر کی طرف چڑھنا شروع ہوگا. اور روایتوں میں آتا ہے کسی کے ٹخنوں تک اس کا پسینہ ہوگا، کسی کی نیز یعنی گھٹنوں تک پسینہ ہوگا، اور کسی کی کمر تک پسینہ ہوگا، کسی کے سینے تک، اور کوئی گلے گلے تک پسینے میں ڈوبا ہوگا. اللہ اکبر. اور کافروں کے بارے میں آتا ہے، غیر مسلموں کے بارے میں آتا ہے کہ منہ تک چڑھ کر لگام کی طرح اس کا پسینہ جکڑ لے گا، جس میں وہ ڈبکیاں کھا رہا ہوگا. اور پیاس کا عالم کیا ہوگا، تھرسٹ کا عالم کیا ہوگا. آج جون جولائی کی گرمی میں پانی پی پی کے تھک جاتے ہیں، پھر بھی پیاس نہیں بجھتی، مگر قیامت کے دن حالت یہ ہوگی کہ بازوں کی زبانیں بو سے باہر نکل آئیں گی، دل ابل کر گلے کو آ جائیں گے. العطش العطش، ہائے پیاس کی صدائیں بلند ہو رہی ہوں گی. ویورز، یہاں ایک بات بڑی اہم ہے کہ تمام تکالیف اور پریشانیاں اپنے اپنے اعمال کے مطابق ہوں گی. ہاں، جس نے چاندی سونے کی زکوٰۃ نہ دی ہوگی، اس مال کو خوب گرم کر کے اس کی کروٹ، پیشانی اور پیٹھ داغی جائے گی. جیسے جانوروں کی زکوٰۃ نہ دی ہوگی، اس کے جانور قیامت کے دن خوب تیار ہو کر آئیں گے اور اس شخص کو وہاں لٹائیں گے اور اپنے سینگوں سے مارتے اور پاؤں سے رونتے ہوئے اس پر گزریں گے. جب اسی طرح سب گزر جائیں گے، پھر ادھر سے واپس آ کر یوں ہی اس پر گزریں گے. یہ جانور اسی طرح کرتے رہیں گے اس وقت تک جب تک حساب ختم نہ ہو جائے. یہ تمام تکالیف اور پریشانیاں اپنے اپنے اعمال کے مطابق ہوں گی. جو اللہ کے نیک بندے ہوں گے ان کے لیے اتنا دن بھاری نہیں ہوگا. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، بروز قیامت لوگوں کو جمع کیا جائے گا، اس قدر بھوکے ہوں گے کہ پہلے کبھی اتنے بھوکے نہ تھے. ایسے بے لباس ہوں گے کہ اس سے پہلے کبھی ایسے بے لباس نہ ہوئے. ایسے پیاسے ہوں گے کہ اس سے پہلے کبھی ایسے پیاسے نہ ہوئے.
ایسے تھکے ہارے ہوں گے کہ اس سے پہلے کبھی ایسے تھکے ہوئے نہ ہوں گے. جس نے اللہ پاک کے لیے کسی کو کھلایا ہوگا اللہ پاک اسے قیامت کے دن کھلائے گا. جس نے اللہ پاک کے لیے کسی کو پلایا ہوگا اللہ اسے قیامت کے دن پلائے گا. جس نے اللہ کریم کے لیے کسی کو لباس پہنایا ہوگا رب کریم اسے لباس پہنائے گا. اور جس نے اللہ کے لیے عمل کیا ہوگا اللہ پاک اسے کافی ہوگا. جس نے اللہ پاک کے دین کی مدد کی ہوگی تو اللہ کریم اس دن اسے راحت عطا فرمائے گا. ذرا غور کیجئے ناظرین، زندگی میں ایسے کام کرنے ہیں، لوگوں کی خدمت کریں، کسی کو کھانا کھلاتے رہیں، کسی کو پلاتے رہیں، پیاسے کو پانی پلا دیا کریں، بے لباس کو لباس دے دیا کریں. کیا معلوم یہ نیکیاں قیامت کے دن ایسے کام آ جائیں کہ ہمیں وہاں اللہ کی نعمتیں مل جائیں، ہم اس تکلیف سے بچ جائیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ریفرنسز بھی مل جائیں کہ کچھ باتیں قرآن سے ہوئی ہیں، کچھ احادیث سے ہوئی ہیں، کچھ بزرگان دین کے اقوال ہیں، تو آپ ڈسکرپشن میں وہ ہمارے ریفرنسز بھی لے لیجئے گا. اور ناظرین، جس طرح میں نے بتایا آپ کو کہ ہماری ایک بہت خوبصورت ویب سیریز قیامت کی نشانیاں، جس کو ملینز آف لوگوں نے دیکھا، اگر آپ اسے بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو بہتر ہوگا کہ آپ اس کو بھی دیکھیں. قیامت سے پہلے کیا ہوگا بڑی ڈیٹیل میں ہم نے کئی ایپیسوڈز میں اسے بیان کیا ہے، تو اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. ناظرین، باتیں بہت ساری کرنی ہے آپ سے، لیکن معاملہ بھی تو بہت بڑا ہے نا. قیامت کیسے طاری ہوگی اور پھر اس دن لوگوں کے ساتھ معاملات کیا ہوں گے، یہ تو ابھی پہلی ایپیسوڈ ہے نا. اگلے ایپیسوڈ میں ہم یہ معلوم کریں گے کہ مختلف لوگ محشر میں جب آئیں گے تو ان کی کیفیات کیا ہوں گی، کنڈیشنز کیا ہوں گی. بڑی امیزنگ باتیں ہیں اس میں، اور یہ بھی جانیں گے کہ کن کن حالتوں میں لوگ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے. ہمیں اجازت دیجیے، اگلی ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.